बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपका मेज़बान शाहिद अकरम नूरवानी हूँ। उम्मीद करता हूँ आप खैर वफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज आपके सामने हदीस विलायत अली जो हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर हम के मकाम पर हुज़ूर मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम का हाथ पकड़ कर ऐलान फरमाया, मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौलाहु, जिसका मैं मौला हूँ उसके अली मौला हैं। ये हदीस विलायत अली और इससे जो आगे फिर हुज़ूर मौला कायनात की विलायत का ऐलान हुआ, इसके मुताल्लिक़ चंद चीज़ें आपके गोश गुजार करना चाहूँगा। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी हाफ़िज़हुल्लाह ताला, आपने अपनी किताब अस्सैफ़ुल जली अला मुनकर विलायत अली में एक मुक़द्दमा लिखा। मैं उससे चंद चीदा निकात आपके सामने रखना चाहूँगा कि ये जो हदीस विलायत अली है, इससे हुज़ूर मौला कायनात की कौन सी विलायत का ऐलान हुआ। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब लिखते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा से तीन तरह की विरासत जारी, खिलाफत बातनी की रूहानी विरासत, खिलाफत ज़ाहरी की सियासी विरासत और खिलाफत दीनी की अमूमी विरासत। खिलाफत बातनी की रूहानी विरासत ये हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को अता हुई और खिलाफत ज़ाहरी की सियासी खिलाफत खुलफ़ाए राशिदीन को अता। खिलाफत दीनी की अमूमी विरासत ये जमी सहाबाए किराम और ताबईन को अता हुई। डॉक्टर साहब क़िबला लिखते हैं कि गोया पहली किस्म खिलाफत विलायत करार पाई, दूसरी किस्म खिलाफत सल्तनत करार पाई और तीसरी किस्म खिलाफत हिदायत करार पाई। सल्तनत में सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराह रास्त खलीफा बिला फसल नायब हुए और विलायत में हुज़ूर मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराह रास्त नायब और हिदायत में सहाबाए किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराह रास्त नायब हुए। इसका मतलब ये हुआ कि ख़त्म नबुव्वत के बाद फ़ैज़ान मुहम्मदी के दायमी तसलसल के लिए तीन मुस्तकिल मताले कायम हो गए। एक मतला सियासी विरासत के लिए, एक मतला रूहानी विरासत के लिए और एक मतला इल्मी व अमली विरासत के लिए। हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सियासी विरासत खिलाफत राशिदा से मौसूम हुई। हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानी विरासत विलायत व इमामत के नाम से मौसूम हुई और आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्मी व अमली विरासत हिदायत व दयानत के नाम से मौसूम हुई। लिहाजा सियासी विरासत के फ़र्द अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुए, रूहानी विरासत के फ़र्द अव्वल हुज़ूर मौला कायनात अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम हुए और इल्मी व अमली विरासत के अव्वलीन हामिलीन जुमला सहाबाए किराम हुए। सो ये सब वारिसीन व हामिलीन अपने अपने दायरा में बिला फसल खुलाफा हुए, एक का दूसरे के साथ कोई तज़ाद या तारुज़ नहीं है। दूसरी अहम बात यह है कि इन मनासब की हकीकत भी एक दूसरे से कई अमूर में मुख्तलिफ है। आगे डॉक्टर साहब क़िबला ने मुख्तलिफ पॉइंट पेश किए और उनको सामने रखते हुए ये चीज़ बहुत हद तक क्लियर हो जाती है। आप लिखते हैं कि खिलाफत ज़ाहरी दीन इस्लाम का सियासी मनसब है, जबकि खिलाफत बातनी खालिसतन रूहानी मनसब है। ये चीज़ एक कंसेप्ट हम अगर अपने जहन में क्लियर कर लें तो बहुत ज़्यादा चीज़ें हमारे सामने क्लियर हो जाए, इन अख्तलाफात को समझने में बहुत ज़्यादा मुआवन साबित होती हैं। अब आगे लिखते हैं नंबर 2 के ऊपर कि खिलाफत ज़ाहरी इंतहाबी व शूराई अमर है, जबकि खिलाफत बातनी महज वहबी व इज्तिबाई अमर। नंबर 3, खलीफा ज़ाहरी का तकर्रर अवाम के चुनाव से अमल में आता है, खलीफा बातनी का तकर्रर खुदा के चुनाव से अमल में आता है। खलीफा ज़ाहरी मुंतखब होता है जबकि खलीफा बातनी मुंतजिब होता है। यही वजह है कि पहले खलीफा राशिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तजवीज़ और राय आमा की अक्सरियती तायीद से अमल में आया,
مگر پہلے امام ولایت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کے انتخاب میں کسی قسم کی تجویز مطلوب نہ ہوئی، نہ کسی کی تائید کی ضرورت پڑی، کیونکہ خلافت میں جمہوریت مطلوب تھی، اس لیے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا اعلان نہ فرمایا، لیکن ولایت میں ماموریت مقصود تھی، اس لیے وادی غدیر خم کے مقام پر من کنت مولا فحاذ علی مولا کا اعلان فرما کر اس چیز کو واضح فرما دیا۔ نمبر 7 کے اوپر شیخ الاسلام لکھتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے لیے خلیفہ کا انتخاب عوام کی مرضی پر چھوڑا، مگر ولی کا انتخاب اللہ کی مرضی سے خود فرما دیا۔ خلافت زمینی نظام کے سنوارنے کے لیے قائم ہوتی ہے، ولایت اسے آسمانی نظام کے حسن سے نکھارنے کے لیے قائم ہوتی ہے۔ خلافت افراد کو عادل بناتی ہے، جبکہ ولایت افراد کو کامل بناتی ہے۔ خلافت کا دائرہ فرش تک ہوتا ہے، جبکہ ولایت کا دائرہ فرش پر بھی ہوتا ہے اور عرش تک ہوتا ہے۔ خلافت تخت بغیر مؤثر نہیں ہوتی، جبکہ ولایت تخت نشینی کے بغیر بھی مؤثر ہوتی ہے۔ غالباً یہی وجہ ہے کہ خلافت امت کے سپرد ہوئی اور ولایت اطرت آل رسول کے سپرد ہوئی، لہٰذا اب خلافت سے مفر ہے نہ ولایت سے، کیونکہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت بلا فصل اجماع صحابہ سے منعقد ہوئی اور تاریخ کی شہادت قطعی سے ثابت ہوئی، اور حضور مولا کائنات کی ولایت بلا فصل خود فرمان مصطفیٰ سے منعقد ہوئی اور احادیث متواترہ کی شہادت قطعی سے ثابت ہوئی۔ حدیث ولایت علی جو ہے یہ حدیث متواتر، خلافت کا ثبوت اجماع صحابہ سے ہے اور ولایت کا ثبوت فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ جو خلافت کا انکار کرتا ہے وہ تاریخ اور اجماع کا انکار کرتا ہے، اور جو ولایت کا انکار کرتا ہے وہ فرمان مصطفیٰ کا اور اعلان مصطفیٰ کا انکار کرتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ دونوں انسٹیٹیوشن کی حقیقت کو سمجھ کر ان میں تطبیق پیدا کی جائے، نہ کہ تفریق۔ جان لینا چاہیے کہ جس طرح خلافت ظاہری خلفائے راشدین سے شروع ہوئی اور اس کا فیض حسب حال امت کے صالح حکام اور عادل امراء کو منتقل ہوتا چلا گیا، اسی طرح خلافت باطنی بھی سیدنا علی المرتضیٰ سے شروع ہوئی اور اس کا فیض حسب حال ائمہ اطہار اہل بیت اور امت کے اولیاء کاملین کو منتقل ہوتا چلا۔ حضور فاتح و حاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے من کنت مولا فحاذ علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے، اور علی ولیکم من بعدی، میرے بعد تمہارا ولی علی ہے، کہ اعلان عام کے ذریعے حضرت علی المرتضیٰ کو امت میں ولایت کا فاتح اول قرار دے دیا۔ ناظرین، یہ مقدمہ میں سے چند چیدہ نکات تھے جو آپ کے سامنے رکھے۔ ان نکات کو سامنے رکھتے ہوئے خلافت اور ولایت، ان دونوں کا جو ایک کنسیپٹ ہے وہ ہمارے ذہنوں میں بہت حد تک کلیئر ہو جاتا ہے۔ اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب قبلہ نے بہت زیادہ نکات مزید بھی لکھی ہیں، اکابرین امت، اکابرین اہل سنت کی عبارات بھی نقل کی ہیں، لیکن وہ ایک طویل سلسلہ ہے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اللہ کریم ہمیں صحیح معنوں میں دین اسلام کی سمجھ عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔